कामरान मुर्तज़ा साहब, यकीनन पीपल्स पार्टी के लीडर की स्टेटमेंट है, मियां नवाज शरीफ साहब को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। आपको क्या लगता है कि ये सियासत हमारी दोबारा उसी पुरानी डगर पे ही चल रही है कि ठीक है जी, बैकडोर चलेंगे, मामला तय होंगे, फिर आएंगे और फिर यहाँ रहेंगे, हुकूमत करेंगे और फिर जब कोई सख्त वक्त आएगा तो फिर निकल जाएंगे? तो जो खुर्शीद शाह साहब समझाने की कोशिश कर रहे हैं, ज़रा आप उस पर भी रोशनी डालेंगे कि क्या हमारे सियासी लीडरशिप जो है, जो टॉप पार्टीज़ हैं, उनकी लीडरशिप को किस तरह का माहौल जो है रखना चाहिए ताकि सियासत परवान चढ़े, डेमोक्रेसी परवान चढ़े? देखिए, अगर खुर्शीद साहब मुझसे ज़्यादा बाइलम आदमी हैं और इंफॉर्मेशन की बुनियाद पे अगर उन्होंने कोई बात की है तो फिर उसको वज़न मिलना चाहिए, और अगर वो बात उनकी दुरुस्त है और कोई डील वाली चक्कर है तो फिर जो है ना, ये वो जो म्यूज़िकल चेयर जो इस मुल्क में 75-76 सालों से चल रही है और जिसका नतीजा ये है कि हमारा हमसाया जो है चाँद पे पहुंच जाता है और हम जो है अपने PIA के जहाज़ों में फ्यूलिंग करने की भी जो है ना हमारे पास गुंजाइश नहीं होती है। तो इसका मेरे पास जो वाहिद जवाब है वो यही है कि आप दस्तूर पे अमल नहीं करते, आप उस तरह से कानून पे अमल नहीं करते जो उसकी मंशा है, जो उसकी रूह है। आप जो है आज 75-76 सालों के बाद उन लोगों से रिच होते हुए, उस आबादी के दबाव का ना होते हुए जो हिंदुस्तान की आबादी पे दबाव पर उसका आबादी का दबाव है, वो कहाँ पे चले गए? $600 मिलियन का उनके पास रिज़र्व है। हमारा रुपये उनके साथ 1 और 3.5 रुपए का फ़र्क आ रहा है, जो कि हमारे होश में, बल्कि होश में क्या, हमारे सामने जो है वो तकरीबन बराबर हुआ करता था, बल्कि एक वक्त था कि पाकिस्तानी रुपये भी उससे बेहतर था। तो मैं उसमें जो एक्यूज़ करता हूँ उस निज़ाम को, जिस निज़ाम में हम सब सांस ले रहे हैं और हम सब जो है ना उसमें फैसिलिटेटर का किरदार अदा कर रहे हैं और 2-4 साल जो है ना उसका मज़ा लूटते हैं और उसके बाद जो है ना फिर उसके जो है नुकसानात बर्दाश्त करते हैं और फिर हमें जो है ना ये मामलात याद आते हैं कि कोई दस्तूर भी कोई चीज़ है, कोई कानून भी कोई चीज़ है। तो अगर ऐसी बात है जो खुर्शीद शाह साहब ने की है तो ये बहुत बुरी है। इससे मुल्क पहले बहुत पीछे चला गया है। हमने ये 4-5 सालों में जो सिविल स्पेस थी उसको हमने पहले ही बहुत कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया, वो स्पेस नहीं रही है। ये हम सारे अगर आप कह नहीं सकते तो आप इसको सोचिए, वो स्पेस आज मौजूद नहीं है जो 5 साल पहले थी। बिल्कुल, वो उससे हमने उसको कॉम्प्रोमाइज़ किया, उसको कर्टेल किया। तो जब अगर इस तरह के मामलात में आएंगे तो फिर मेरा ख्याल है कि सियासत से तायब हो जाना वो ज़्यादा बेहतर होगा, बजाय कि इस मामलात का हिस्सा बने रहे। कामरान मुर्तज़ा साहब, वो कहते हैं जो कॉन्विक्ट हो, जो एब्सकॉन्डर हो, उसका कोई राइट नहीं है बेल का। इसको ज़रा थोड़ा सा एलेबरेट कर देंगे, क्योंकि यह बहस बहुत ज़्यादा तेज़ होती जा रही है जिस तरह 21 अक्टूबर करीब आ रही है, क्योंकि बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि पूछा यह जा रहा है कि क्या मियां नवाज शरीफ साहब एयरपोर्ट से मीनार पाकिस्तान आएंगे या जेल जाएंगे? देखिए, इसके ऊपर कोई स्ट्रेटजी बनाई होगी यकीनन नून लीग ने। मैं कानून के एक तालिब इल्म के हवाले से ज़रा खुश उम्मीद आदमी हूँ, और खुश उम्मीदी के साथ जब आप कानून के हवाले से कोई मुझसे राय मांगते हैं, मैं कोशिश करता हूँ कि उसमें पार्टी के इन्फ्लुएंस से आज़ाद होकर अपनी राय दूँ। सही। ये आप इस वक्त जितनी भी राय आ रही हैं वो उसमें वो मसला ये होता है कि वो जो शख्स जिस पार्टी के साथ एफिलेटेड होता है उसी की तरफ जो है ना उसका वो अपने आर्गूमेंट्स डेवलप कर लेता है। दोनों बातें मुमकिन हैं। ये भी मुमकिन है कि बेल ना हो और ये भी मुमकिन है कि बेल हो जाए। ये भी दुरुस्त है कि एब्सकॉन्डर का आम तौर पे वो राइट नहीं रहता, मगर ये भी उसके साथ एक चीज़ लगी हुई है कि एक शख्स खुद आके सरेंडर कर रहा है और वो कहता है कि मुझे प्रोटेक्शन दें, और प्रोटेक्शन उस वक्त दें जब तक आप जो है ना उस केस को बरामद नहीं करवा लेते और उसको मेरिट पे सुन नहीं लेते, मेरी बेल को ईदर वे उसको डिसाइड। तो ये दोनों बातें मुमकिन हुआ करती हैं अगर जजमेंट उनके, वो जो एतजाज़ साहब, मुझे बड़ा एहतराम है उनका, अगर वो कह रहे हैं कि जजमेंट इस पे बहुत हैं तो यकीनन इस तरफ भी जजमेंट्स हैं। तो दोनों तरफ से वो है, और ये सुप्रीम कोर्ट का काम ये हुआ करता है कि अगर कहीं पे जजमेंट्स में कन्फ्लिक्ट आ रहा हो
کہیں پہ دو ایک ہی معاملے کے مختلف ویوز ہوں تو اس کو سپریم کورٹ جو ہے اس کو ایک ویو کی صورت میں وہ کر دیتی ہے اور اس کے بعد وہی لا آف دی لینڈ ہوا کرتا ہے. تو یہ بات کہ وہ بیل نہیں ہوگی, وہ بھاگے ہوئے ہیں, وہ کوئی کرمنل ہیں, یہ بات اعتزاز صاحب چونکہ اب ان کی بھی جو ہے نا وہ ایفیلیشن سب کو پتہ ہے احترام کے باوجود, تو اس کو اس طرح سے نہ لیجئے, اس کو اس طرح سے لیجئے کہ کہیں کوئی قانون کی کتابوں میں کوئی پروہیبشن ہے کہ اگر فرض کر لیجئے کوئی کنوکٹ آ کے سرنڈر کرنا چاہے تو وہ سرنڈر نہیں کر سکتا اور اس کو جو ہے نا وہ کوئی کورٹ اکاموڈیٹ نہیں کر سکتی, اس پہ کوئی چیز نہیں ہے. ہمارے پاس ایک وقت تھا جب ایبسینشیا میں سزائیں ہوا کرتی تھی, اب وہ بھی کنوکٹ ہوتا تھا اور وہ بھی ڈکلیئرڈ ایبسکانڈر ہوا کرتا تھا, بھلے وہ کبھی گرفتار نہیں ہوا تھا. اس کو ہم چیلنج کیا کرتے تھے, ریٹ فائل کرتے تھے, ریٹ میں ہم اس کو سرنڈر کرواتے تھے اور سرنڈر کرانے کے نتیجے میں کورٹ جو ہے, میں آپ کو بلوچستان ہائی کورٹ کے اس پہ وہ دے سکتا ہوں, وہ کورٹ اس کو اکاموڈیٹ کرتی تھی کہ ٹھیک ہے جی اس کو فردر آرڈرز جو ہے گرفتار نہ کیا جائے, مین والی یہ اتنے کی شورٹی فرنش کر دے. پھر اس کے بعد وہ کیسز ریمانڈ کر دیا کرتے تھے کورٹس, اور وہ کہتے تھے جائیں جو آپ کی ٹرائل کورٹ ہے اس کے پاس جائیے, اور اس کے بعد جانے کے بعد جو بھی ہے وہ اس کے فیٹ کا فیصلہ کریں کیس کا. تو یہ ہوتا رہا ہے, کوئی انہونی نہیں ہے. میں جسٹیفائی نہیں کر رہا کہ میاں صاحب نے جو کیا ٹھیک کیا یا غلط کیا, کیس ٹھیک ہے یا غلط ہے, مگر دونوں باتیں ممکن ہیں. یہ ہو سکتا ہے کہ اس کو ان کی بیل پلی کو جو ہے وہ انٹرٹین کر لیں, یہ ہو سکتا ہے کہ وہ اس کو انٹرٹین نہ کرے, مگر خدا کے واسطے جو ہے جس نے فیصلہ کرنا ہے یہ فیصلہ اسی پہ رہنے دیں. میں اور آپ بیٹھ کے ٹیلی ویژن پہ نہ ڈیسائیڈ. نہیں بالکل صحیح فرمایا, بالکل. سندھ میں جو JUIF اور MQM اور GDA جو مل گئے ہیں پیپلز پارٹی کے خلاف, اور بینک اس پر بھی کیا جا رہا ہے کہ جو رہی صحیح مطلب PMLN ہے اتنی نہیں ایکٹیو ہے, وہ بھی اسی اس میں الائنس میں جائے گی اگینسٹ پیپلز پارٹی, وہ بھی ایک ہے. بالکل. سینیٹر کامران مرزا صاحب, آج میں سن رہا تھا بلکہ ایک دو دن پہلے کہیں پہ حمداللہ صاحب نے, آپ کے سینئر رہنما جن کے اوپر بہت خوفناک حملہ ہوا تھا اور ان کی عیادت کے لیے سب گئے, پیپلز پارٹی والے بھی گئے, بلاول نے بھی عیادت کی, لیکن انہوں نے گلہ کیا کہ ہمارے ساتھ PDM میں ہوتے ہوئے PMLN کے کسی ایک بندے نے نہ ان کو فون کیا نہ ان کی عیادت کی. اب JUIF دوبارہ جو ہے پیپلز پارٹی سے ان کے اچھے روابط شروع ہو گئے ہیں, تو یہ آنے والے دنوں میں, کیونکہ پیپلز پارٹی اور مولانا صاحب کا تھوڑا سا ڈیفرنس اس بات پہ تھا کہ مولانا صاحب کہہ رہے تھے کہ معیشت پہلے, انتخابات جب بھی ہو جائیں, موسم سرد ہوگا, اور ریزنز اور بھی بہت ساری دیں انہوں نے. پیپلز پارٹی کا خیال تھا کہ نہیں, اب ہمیں انتخابات ہی چاہیے. تو یہ ایک جو ہے اب دوبارہ معاملات بہتری کی طرف جائیں گے. دیکھیے ہمارے معاملات پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی کبھی اتنے خراب نہیں ہوئے اور نون لیگ کے ساتھ بھی کبھی خراب نہیں ہوئے. یہ یقیناً گلہ بنتا ہے, وہ PDM کے ترجمان تھے, تو PDM کو اگر اپنے سپوکس پرسن پہ حملہ, دہشت گردی کا حملہ ہونے کے نتیجے میں ان کے زخمی ہونے پر بھی کوئی ان کا حال وال نہیں کرتا, تو یقیناً جو ہے نا یہ ایک انسانی دکھ کا اظہار انہوں نے کیا ہے جو ان کو ہوا ہوگا.